अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं, आज आपको अदालती खबरें कुछ देंगे, इंपॉर्टेंट अदालती डेवलपमेंट्स हैं। एक तो जी आज अहमद नूरानी साहब की जो वालदा मोहतरमा हैं वो फिर से पेश हुई उनके भाइयों की बाजियाबी के लिए, लेकिन वहाँ पर फिर से आज कुछ उन्हें नहीं मिला और बेचारी उसी तरह रोती से सकती वापस खाली हाथ लौट गई अदालत से। इस केस की तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा एक अहम मामला था आज 9 मई के मुकदमात में ज़मानतों का, और ये चीफ जस्टिस याया आफरीदी के रूबरू केस जो था लगा हुआ था, इसमें क्या पेशरफ्त हुई आपको बताएंगे। फरहान मलिक साहब की भी आज ज़मानतों का केस था, उसमें क्या हुआ ये भी आपको बताएंगे। तो कुछ मामला जो हैं ये जुड़े हुए हैं अदालती केसेस से, और दूसरे कुछ अहम मामलात हैं जी। चूँकि बातचीत की बात हो रही है, इसके ऊपर मैं मुख्तलिफ जो सहाफ़ियों की राय सुन रही थी, तो ज़्यादातर लोगों का ख्याल है कि जी सोशल मीडिया के ऊपर डिपेंड करता है कि मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे, और वो नतीजा खेज़ साबित हो सकते हैं या नहीं हो सकते। तो इसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालेंगे, और फिर ये भी बात होगी कि एक बिल जो है वो केपी में लाया जा रहा है, और इस बिल के हवाले से काफ़ी तनकीद शुरू हो चुकी है, क्योंकि इससे मुतालिक ख्याल ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि जनाब अब खैबर पख्तूनख्वा की जो मिनरल्स हैं उनको, मादनियात को, जो मुख्तलिफ विफाक है उसको दिया जा रहा है एक अथॉरिटी बनाकर। और उसके बाद ये भी इससे अंदाज़ा हो रहा है कि शायद आने वाले दिनों में गैर मुल्की सरमायाकारी के नाम पर इसमें डायरेक्टली बहुत से दूसरे जो ममालिक हैं उनको भी फ़ायदा पहुंचाया जाएगा। क्या इससे पाकिस्तान का कोई नुकसान होगा, इस बिल की ज़रूरत क्यों पेश आई, ये सब चीज़ें भी इंपॉर्टेंट हैं। बहरहाल इससे जुड़ी भी कुछ खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात का आगाज़ यहीं से करते हैं जी कि आज जो अदालती मामलात हैं, पहले तो जी आज ये भी आपको मैं बता दूं कि इमरान खान साहब के रेगुलर मेडिकल चेकअप के लिए बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से भी एक दरख्वास्त दायर की गई है कि उनको जो जेल में सहूलियात मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही, तो उसके लिए उन्होंने भी दरख्वास्त दायर की है। तो बहरहाल ये सिर्फ दरख्वास्तें ही हैं, पता इनको भी है कि इनके लिए कोई सूरत हाल में तब्दीली नहीं आ रही, बल्कि उल्टा इस किस्म की दरख्वास्तों के बाद ज़्यादा हुकूमत के लोगों को तबर्रे करने का मौका मिल जाता है कि जी देख लें अब ये तो और सहूलियात मांग रहे हैं, पहले ही 5 स्टार होटल में हैं। जब आप बेशरम ही हो जाएं तो फिर आपको ये थोड़ी फ़र्क पड़ता है कि आप क्या कह रहे हैं क्या नहीं। उनको तो यही लग रहा है कि लग क्या रहा है, पता तो उन्हें है कि किस हाल में रखा हुआ है, लेकिन झटाई से झूठ बोल रहा है तो वो बोल लेते हैं, तो उनके लिए वो तो कोई इशू ही नहीं है। तो ये सूरत हाल है। बहरहाल कुछ अहम केसेस दीगर जो हैं उनमें आज 9 मई के मुकदमात की सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी, जिसमें जस्टिस याया आफरीदी साहब ने समाअत की। ये जो बेसिकली मुकदमात थे ये क्या थे कि जो ज़मानत पर लोग रिहा हैं, कोई 150 के करीब लोग हैं पीटीआई के, जिनको मुख्तलिफ ज़मानतें मिली हैं हाई कोर्ट से, जिसके बाद ये अब आज़ाद हैं। तो इनके ऊपर जो है पंजाब हुकूमत गई हुई थी सुप्रीम कोर्ट, और इनका ये वहाँ पे जाके मुद्दा था कि जनाब इनकी ज़मानतें मनसूख की जाएं और उन्हें वापस जेलों में डाला जाए। अब इनमें बहुत से लोग हैं पीटीआई के, बहुत से नामवर लोग भी हैं, बहुत से कारकुन भी हैं, आलिया हमज़ा भी हैं, सनम जावेद भी हैं, उनके हस्बैंड भी हैं, उनके अलावा भी बहुत सारे कारकुन हैं जो आप देखते रहते, लाहौर के बहुत सारे लोग हैं। तो इनका मकसद ये कहने का कि जी ये सारे जो हैं, चूँकि ये बाहर आज़ाद घूम रहे हैं, तजाज भी शुरू हो चुके हैं, तो ये सब, और फिर जो ज़ाहिर असल बात तो ये कि वैसे ही जो एक इंतकामी सा जहन है मरीम नवाज़ का, तो उसकी वजह से तो वो चाहते हैं कि जी इनको दोबारा जेल में बंद कर दिया जाए। तो उन्होंने जाके इस ज़मानत की कैंसिलेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट में जाके इस्तदा की, और सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस याया आफरीदी साहब ने खैर इनकी ये इस्तदा तो मंजूर नहीं की कि ज़मानतें कैंसिल हो जाएं, लेकिन ये ज़रूर कहा कि चलिए हम ये पाबंद कर देते हैं इन कोर्ट्स को, लोअर कोर्ट्स को, कि इनके जो मुकदमात हैं उनको जल्दी निपटा दें। यानी इसमें अगर कोई बरी है तो उसे बरी किया जाए, अगर कोई सज़ावार है तो उसको सज़ा सुनाई जाए, लेकिन इनको 3 महीने के अंदर कंक्लूड कर दिया जाए। यानी जो केस है, ओरिजिनल केस है, उसका मेरिट पर फैसला कर दिया जाए। हम ये ऑर्डर कर देते हैं कि 3 महीने के अंदर जो है इसको कंक्लूड कर दिया जाए, और 3 महीने के बाद जो कोई सज़ावार निकलता है उसको आप पकड़ के बिल्कुल जेल में डाल दें। तो फिलहाल इनकी ज़मानतें हम कैंसिल नहीं कर रहे, तो ये थोड़ा सा बिट रिलीफ भी है उनके लिए, लेकिन ये दूसरी तरफ एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये एक थ्रेट भी है, क्योंकि एक तरह से ये मौका भी है कि जी अब 3 महीने के
अंदर ही या तो आप इनको सज़ाएं सुनाएं। अब बात ये कि अगर हुकूमत के पास वाकई इनके बहुत सॉलिड कोई केस होते तो ये सबसे पहले यही काम करते कि वो प्रूव करते और सज़ाएं सुनाते। अब मसला ये है कि वो ये कर नहीं पा रहे। बहुत से केसेस तो ऐसे हैं जो आगे चले तक नहीं, जिनके अभी तक चालान मुकम्मल नहीं होते, रिकॉर्ड नहीं लाया जाता, ऑफिसर पेश नहीं होते अदालत के रूबरू। ये जो अब मामला है मतलब यास्मीन राशिद साहिबा का या शाह महमूद कुरैशी का या दीगर जो लोग इस वक्त कैद में हैं, तो इसमें क्या है, यानी आप मुकदमा भी नहीं चला रहे, या तो आप मेरिट पे फैसला ही कर देना कि हाँ भाई साबित हो गया जुर्म इनका, तो वो कुछ ऐसा हो तो वो साबित करें। तो झूठे मुकदमात में सिर्फ जेल में रखने का एक बहाना है, उसके लिए ये मुकदमात बनाए गए हैं। अगर मेरिट पे बात शुरू हो गई तो फिर तो बात ख़त्म हो जाएगी। तो इस वजह से इनको उस तरफ ले जाया नहीं जाता कि मेरिट पे फैसले हों। अब बहरहाल अगर ये इस तरह से अब पाबंद किया जाता है, गलत कोई फैसले सुनाने हैं, कुछ करना है या कोई सही फैसले भी सुनाने हैं तब भी, तो 3 महीने के अंदर चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि जी आप इनको कंक्लूड कर दें। तो फिलहाल यहाँ पर आप कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत रिलीफ तो मिला है पीटीआई के लोगों को जो कि इस वक्त आज़ाद हैं, लेकिन बाकी ये सिर्फ क्या 3 महीने के लिए हो, क्योंकि हो सकता है कि इनको सज़ाएं सुना कर दोबारा जेल में डालने की कोशिश भी की जाए, लेकिन उस वक्त तक शायद बीच में बहुत कुछ हो चुका हो। पाकिस्तान की सियासत में जानते ही हैं कि 1 घंटे का भी पता नहीं होता। इसके अलावा अहमद नूरानी साहब जो सहाफ़ी हैं, उनके भाई आपको पता है कि तकरीबन 20 दिन हो चुके हैं लापता हैं, और उनकी वालदा ईद से पहले भी बेचारी धक्के खा रही थी कोर्ट में, और आज फिर वो ईद के बाद समातों के लिए पेश हुई, तो आज भी वो मायूस लौटी, उनके बच्चों का कुछ पता नहीं चल सका और रोती रहीं, बिलखती रहीं, और यही बस उनको देख के उनकी वीडियोस तो बहुत तकलीफ़ पहुंच रही थी कि आखिर कौन ये पत्थर दिल और संग दिल लोग हैं कि जिनको ऐसी रोती बिलखती माएँ देख कर कोई सुकून मिलता है या वो कोई अपनी अना को तस्कीन पहुंचाते हैं। ये किस किस्म के लोग हैं, सोच के हैरत होती है। आज भी अदालत ने तो वही खानापुरी वाली कार्रवाई की कि जी फलां को बुला लेते हैं, आईजी को बुला लेते हैं, उससे पूछ लेते हैं, उससे पूछ लेते हैं, बाजियाब क्यों नहीं हो रहे। लेकिन हकीकत में जिसको कहते हैं कोई सीरियस आप स्टेप लें वो नहीं ले रहे। वरना जब इससे पहले जो आज़ाद मंच जजेस हैं उनके सामने ये केसेस लगते थे तो वो फिर ऐसे लोगों को भी बुलवाते थे अदालत में कि जब उनके बुलाने से पहले ही फिर रिहा भी करने पड़ते थे बंदे। तो ये सूरत हाल होती थी। तो अब जिस तरह के जजेस ला के बिठा दिए गए हैं 26वीं तरमीम के बाद, तो वहाँ पर फिर आपको पता है कि वो तो इसी तरह के केस चलाएंगे जैसे कि वो चला रहे हैं। आज ईमान मजारी साहिबा ने जो इस केस में वकील हैं, उन्होंने ये बात कही कि ये नीली वर्दी वालों से कुछ नहीं होगा, आप खाकी वर्दी वालों को बुलाएं, उन्हीं को कुछ इस बारे में पता हो सकता है। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। इनकी जो वालदा हैं उन्होंने आके ये आज बात कही कि काश यहाँ पे कोई राणा भगवान दास बैठा होता, यहाँ पे कहने को ये मुसलमान जज हैं, लेकिन आप देखिए कि ये कौन सी दीन की बात सुनते हैं, कौन से इस्लाम पर ये चल रहे हैं। यानी वो कहती हैं कि ऐसे लगता है कि कोई फ़िरौन का टाइम है ये, या कोई ज़माना जाहिलियत का टाइम है कि जहाँ पर ताकतवर के लिए अलग कानून है और कमज़ोर के लिए अलग कानून है। हम कमज़ोर हैं तो हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है। काश यहाँ पे भगवान दास होता तो वो ये कहता कि मैं किसी मिलिट्री कानून को नहीं मानता, जो है उसी को मानता हूँ जो कानून है, और उसी वजह से वो शायद मुझे इंसाफ दे देता। उन्होंने बहुत वो दिल गिरफ्ता थी ज़ाहिर है, तो वो बहुत कह रही थी कि ये अदालतें ही बेच देनी चाहिए, इन अदालतों को ही किसी हवाले कर देना चाहिए किसी के, क्योंकि ये तो वैसे ही इंसाफ नहीं जब दे सकती तो फिर इन इदारों का, इन इमारतों का फ़ायदा क्या है। तो वो बहुत दिल गिरफ्ता थी और कहने लगी कि जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता, कुफ्र का भले चल सकता है। तो ये तो इस वक्त जुल्म का निज़ाम है इस मुल्क में। क्या है ये, मतलब है कोई खाने का उनसे पूछ रहा था तो वो कहती हैं कि मैं कैसे खाना खाऊं, मेरे से खाना नहीं खाया जाता। मैं यही सोचती हूँ पता नहीं मेरे बच्चों को रोटी मिली है या नहीं मिली, मैं 20 दिन से सो नहीं पा रही, मेरी ये हालत है, मेरे बच्चे न जाने किस हाल में है। तो वो जैसे एक मछली नहीं तड़प रही होती पानी के बगैर, इस तरह उस माँ की कैफियत है कि वो ऐसे तड़प रही है। अब फिर सवाल वही, हम बार बार वही ज़मीर झंझोड़ने की कोशिश करते हैं कि भाई ये कौन सा कानून है कि आप किसी के किए की सज़ा किसी को दें। अगर किसी ने कोई गलत काम किया भी है, कोई किसी की स्टोरी गलत है, कोई गलत मकासद से काम कर रहा है, कुछ भी है, तो आपने उसको जाके पकड़ना है, उससे अपना मामला करें। आप उसके ऐसे भाई जो कि बराह रास्त उस काम में किसी तरह से इन्वॉल्व भी नहीं है, उनका कोई ताल्लुक भी नहीं है उस पूरे काम से, उनकी माँ का कोई ताल्लुक नहीं है, आप उन लोगों को तकलीफ़ पहुंचाकर, उन लोगों को ईज़ा पहुंचाकर कौन सा सुरूर हासिल कर रहे हैं। और फिर देखिए एक और बात होती है कि जनाब एक कमज़ोरी होती है ना एक बंदे की कि आपकी बड़ी अटैचमेंट है
اپنے بھائی سے, اپنی ماں سے, اور آپ ہر وقت رابطے میں ہیں, تو آپ بڑی تکلیف میں چلے جاتے ہیں کہ یار میرے بہن بھائی جو ہیں وہ اس طرح پریشان ہو رہے ہیں, تو چلو بھائی میں کوئی معاملات اپنے سارٹ آؤٹ کر لوں. بہت سے کیسز میں انہوں نے یہ کیا بھی ہے. وہاں پر صورت حال یہ کہ احمد نورانی تو ڈٹ کر کہہ رہے ہیں کہ جی میں جو کرتا ہوں میں تو کرتا رہوں گا, اور انہوں نے اس کے بعد کئی اور سٹوریز کی ہیں, کوئی اور باتیں کی ہیں, بڑے اور انہوں نے ولاگس کیے ہیں, تو وہ اس کو تو اگلے کو ککھ نہیں فرق پڑ رہا. یا تو ہوتا نا کہ صحیح آپ نے کوئی بڑا جی آپ نے ایسا جس کو کہتے دم پہ پاؤں رکھ دیا ہے کہ وہ بھی تڑپ رہا ہو, وہ تو نہیں تڑپ رہا. تڑپ کون رہا ہے؟ تڑپ رہی ہے وہ بیچاری بے کس ماں, بے بس ماں. اس کو تڑپا کے آپ کو کیا مل رہا ہے؟ اس کے تڑپنے سے کیا احمد نورانی تڑپ رہا ہے؟ تو یہ کس قسم کی ذہنیت ہے؟ یہ تو بالکل ایک نفسیاتی قسم کی مجھے کیفیت لگتی ہے, کسی کی بھی ہو جو بھی اس اغوا میں ملوث ہیں, کہ یہ کیا ہے اور کیوں ہے. تو بہرحال یہ احمد نورانی صاحب جو ہیں ان کی والدہ کی آج حالت رہی. ہر کوئی اس پہ پریشان ہوتا ہے, لیکن ظاہر ہے ہر کوئی اپنے طور پر آواز اٹھا سکتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی حل تو کسی کے پاس بھی نہیں ہے, سوائے اس کے کہ آپ دعائیں کر سکتے ہیں کہ کوئی اللہ تعالیٰ اغوا کاروں کو ہدایت دے دے, کوئی ان کے دل نرم کر دے, کہ کم از کم روتی بلکتی ماؤں کی آہیں سسکیاں وہ تو نہ اپنے لیے ایک عذاب کی طرح اپنے گلے میں ڈال لیں. جواب دے تو بہرحال سب کو ہونا ہی ہے, اس جہان میں نہیں تو اگلے جہان میں ہونا ہے. آج فرحان ملک صاحب کے لیے بہرحال ایک سائے آف ریلیف ہے. سینئر صحافی فرحان ملک صاحب یہ بھی تقریباً 19 دن سے گرفتار تھے, اور ان کو بھی ملک دشمن ڈکلیئر کیا ہوا اپنی طرف سے. تو جناب ان کو بھی عید گزاری, ان کی بھی سلاخوں کے پیچھے, اور بڑی کچھ تسکین حاصل کی گئی. شاید کچھ رابطے کر کے انہیں کنونس کرنے کی بھی کوشش کی گئی ہے کہ جی آپ پیچھے ہٹ جائیں اپنے کام سے. لیکن فرحان ملک صاحب کو جتنا ہم جانتے ہیں, جتنا آپ سب جانتے ہیں, اگر اتنا ہی کوئی وہ دبنے والا جھکنے والا ہوتا تو شاید اس سے بہت پہلے ہی وہ کر چکے ہوتے. تو وہ اس سے فرق نہیں پڑے گا ان کی دونوں جو, اور آپ نے جھوٹے مقدمات کی لائف تو پھر تھوڑی ہوتی ہے نا, آپ کتنی دیر اس کو شیلف لائف تو نہیں ہوتی. آپ صرف یہ کر سکتے ہیں پکڑ کے چلو یہ اور 4 دن بند کر لیا, پھر کوئی جھوٹا مقدمہ بنایا اور 4 دن بند کر لیا, لیکن الٹیمیٹلی تو وہ ختم ہو جاتے ہیں کیونکہ اس کے پیچھے کچھ ہوتا نہیں ہے. تو کھلی عدالتوں میں تو یہ جھوٹ نہیں نہ بکتے نہ چلتے, تو وہ ختم ہو جاتے ہیں. بہرحال وہ ضمانتیں ہو گئی ہیں, آج ان کی رہائی بھی ہو گئی ہے, سننے میں یہی آ رہا ہے. تو اس سے اگر کوئی یہ پیغام دینا مقصود تھا کہ جی باقی صحافیوں کو بھی ایک آپ پیغام دے دیتے ہیں کہ جناب دیکھ لو یہ بھی آپ کے ساتھ ہم کر سکتے ہیں, اور اس طرح آپ کو بھی بند کیا جا سکتا ہے, تو یہ والی چیز اگر دینا, تو جو کام کر رہے ہیں, جو بات کر رہے ہیں وہ تو کر رہے ہیں. آپ 2-4 کو بند بھی کروا لیں گے, چپ بھی کروا لیں گے, تو 2-4 کوئی اور بول رہے ہوں گے. تو یہ تو سلسلہ چلے گا جب تک کہ روٹ کاز ملک کی ٹھیک نہیں ہو جاتی. اس وقت تک یہ نہیں ہو سکتا کہ تنقید بند ہو جائے. کوئی ایک نہیں کرے گا, میں نہیں کروں گی, کل کوئی اور کر لے گا, لیکن ہوگی تو صحیح. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ظلم رہے اور امن بھی ہو, یہ ممکن نہیں ہے. تو جہاں کہیں آپ ظلم کریں گے تو آواز تو اٹھے گی. اب یہ دور نہیں ہے ایسا کہ جس میں آپ یہ کہیں کہ آپ کے کرتوت چھپ جائیں, تو وہ ممکن نہیں ہے اس دور میں. آج ایک بات جو چل رہی تھی سوشل میڈیا کے حوالے سے, کل میں دیکھ رہی تھی مختلف صحافیوں کی رائے اس معاملے کے اوپر کہ جی ابھی مذاکرات تو نہیں ہو رہے, نہ کوئی ڈیل دینے کے موڈ میں ہے اسٹیبلشمنٹ, اور مذاکرات یا بات چیت جو ہے اگر کوئی تھوڑی بڑھے گی بھی تو اس کا انحصار اس بات پر ہے کہ سوشل میڈیا کا رویہ کیا رہتا ہے. سہیل وڑائی صاحب نے بھی آج لکھا ہے کہ ریاست نے یہ پیغام دیا ہے کہ جب تک فوج اور ان کے خاندان کو گالیاں دی جائیں گی تو ایسے ماحول میں مذاکرات کیسے ہو سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزوں کے اوپر جو ہے وہ ایک رائے عامہ ہموار کی جا رہی ہے کہ جناب سوشل میڈیا کو لگام ڈالیں, پی ٹی آئی والے بھی ڈالیں اور ادروائز سب لوگ ڈالیں, تاکہ اس کے بعد جو ہے شاید ان کے لیے کوئی نرمی کی صورتحال نکل آئے. اب یہ ایک چیز تو بڑی واضح نظر آتی ہے کہ جو سب سے زیادہ ایک ابھی تک انکنٹرولیبل چیز تھی پوری ریاست کے لیے, مشینری کے لیے, نظام کے لیے, تو وہ سوشل میڈیا تھی. آپ نے سب چیزوں کو کنٹرول کر لیا, میڈیا کو کر لیا, جوڈیشری کو کر لیا, آپ نے پارٹی سیاسی کو کر لیا, پی ٹی آئی کو بھی کر لیا, سب کو کر لیا, لیکن آپ سے 2 چیزیں کنٹرول نہیں ہوئی. ایک عمران خان آپ سے کنٹرول نہیں ہوا, دوسرا سوشل میڈیا آپ سے کنٹرول نہیں ہوا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہی عمران خان کی اسٹرینتھ ہے, کیا اس اسٹرینتھ کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ سرنڈر کر دیں. عمران خان کا تو ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹیکنیکلی صحیح چلے جی, ان کے رابطے بند کر کے ان کا اکاؤنٹ یا ان کے یعنی جو میسیجنگ باہر ہوتی تھی اس کو کسی طرح ٹیکنیکلی ہینڈل کر کے, وہ خود تو نہیں چپ ہوئے لیکن اس کو ٹیکنیکلی ہینڈل کر کے ان کے اکاؤنٹ کو کسی حد تک خاموش کروا لیا گیا. لیکن باقی اکاؤنٹ ظاہر اپنی مرضی کے مالک ہیں, سب بات کرتے ہیں اپنی مرضی سے کرتے ہیں. لیکن میں اس بات پہ سوچتی ہوں کہ کیا اس بات کو اتنا ہوا کیوں بنایا ہوا ہے کہ جی سوشل میڈیا کیا کہہ رہا ہے, کیوں کہہ رہا ہے. مطلب
کیا اب یہ سوچ کے فیصلے کرنے ہیں کہ جی سوشل میڈیا کا رویہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے، اور فلانا کوئی بے نامی اکاؤنٹ جو ہے وہ کیا بکواس کر رہا ہے، یا فلانا جو ایک نامی اکاؤنٹ بھی ہے اس نے یہ تنقید کیوں کر دی ہے؟ مطلب ہم ایک ریاست ہیں، ہم ایک سیریس ملک ہیں، ہمارے پاس ایک مطلب آئین ہے، ہمیں اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے، تو اس کے لیے ہمیں یہ پہلے دیکھنا ہے کہ سوشل میڈیا پہلے خاموش ہو جائے گا تو پھر ہم بات کریں گے، ورنہ ہم نہیں بات کر رہے، مطلب ہم بچوں کی طرح روٹھے ہوئے بچوں کی طرح بیٹھے ہوں گے۔ بھائی سوشل میڈیا جو بھی بول رہا ہے بولنے دیں، آپ نے اپنے معاملات ٹھیک کرنے ہیں، آپ کے معاملات ٹھیک ہوں گے، آٹومیٹکلی سوشل میڈیا پر تنقید کم ہو جائے گی، آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی۔ جب آپ کی چیزیں ٹھیک ہوتی نظر آئیں گی لوگوں کو، تو لوگ کس بات پر تنقید کر رہے ہوں گے؟ اور اگر کوئی شوقیہ پھر بھی کر رہے ہوں گے تو وہ اپنی موت آپ مر جائیں گے، کیونکہ لوگ ان کو ریجیکٹ کر دیں گے کہ بھائی اب تو یہ معاملہ ایسے نہیں ہے اور یہ جھوٹ بول رہا ہے، تو وہ نہیں اس چیز کو لے کے آگے زیادہ بڑھ پائیں گے۔ لیکن ایک آپ بات ہی نہیں جی، اس لیے ہم شروع کریں گے کہ جی سوشل میڈیا نے یہ کیوں کہہ دیا، جی عمران خان کو اس لیے سختی جو ہے وہ برداشت کرنی پڑ رہی ہے کہ جی فلاں فلاں ملک میں بیٹھے ایک فلاں فلاں ان نون اکاؤنٹ نے جی فلاں فلاں ٹویٹ کر کے جی فلاں فلاں اہم شخصیت کی فلاں فلاں اہم ممبر کے بارے میں یہ بات کر دی۔ اس کا ذمہ دار وہ جیل میں 1.5-2 سال سے بیٹھا عمران خان ہے، جس نے سوشل میڈیا بھی 2 سال سے نہیں دیکھا ہوگا۔ یہ کس قسم کی مینٹالٹی ہے؟ میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کو اتنی زیادہ امپورٹنس کیوں دی ہوئی ہے۔ اگر سوشل میڈیا اتنا ہی جھوٹ ہے، اتنا ہی فیک ہے، بقول آپ کے بالکل پروپیگنڈا ہے، سب بکواس ہے، تو اس بکواس کو گٹر میں رہنے دیں۔ آپ اپنا تو کام کریں، آپ تو سیریسلی انگیج کریں چیزوں سے، جو آپ کو لگتا ہے کہ جی ملک کے لیے بہتر چیزیں ہیں وہ آپ کریں۔ اس کو نتھی کیوں اس چیز سے کیا ہوا ہے کہ جی وہاں پہ کیا ہے اور وہاں پہ کیا نہیں ہے؟ تو یہ ایک میری تو سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے کہ اس چیز سے کیوں اس کو تعلق کو جوڑ دیا گیا ہے۔ آخر میں مجھے تھوڑی بات کرنی تھی جی، یہ جو کے پی میں منرلز اور مائننگ کا جو ایکٹ بل لایا جا رہا ہے اس کے حوالے سے کیا خبر؟ اچھا اس کے اوپر تھوڑی سی تفصیلی بات کرتے ہیں، یوں کرتی ہوں میں اگلے ولاگ میں۔ جاتے جاتے صرف آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ اسٹاک ایکسچینج آج بری طرح کریش کر گئی ہے، کچھ 10-12 ہزار شاید پوائنٹس اچانک سے نیچے گری ہے، جس کی وجہ سے مارکیٹ کو تھوڑا سا روک کے خرید و فروخت بند کرنی پڑی ہے شیئرز کی، کیونکہ بہت بری طرح سے جو کریش کی ہے مارکیٹ۔ تو اب اس کے اوپر بھی ہم یہ ضرور پوچھیں گے، سوال کریں گے کہ بھائی آپ تو ہمیں بتا رہے تھے کہ جہاں پوری دنیا کی مارکیٹیں کریش کر گئی ہیں وہاں پر آپ کی مارکیٹ بڑا اچھا پرفارم کری، تو پھر آج ادھر کیا ہوا؟ یہ بات درست ہے کہ جو ایک ٹیرفز میں کمی بیشی ہوئی ہے، امریکہ کے صدر نے جو بھی پچھلے دنوں کیا ہے کام، اس کی وجہ سے خود امریکہ میں بھی کافی زیادہ پریشر تو آیا ہے، منڈی کے اوپر کافی دباؤ نظر آ رہا ہے، اور اس کا ظاہر اثر جب وہاں پہ ہوتا ہے تو پھر باقی ممالک میں بھی اثر نظر آتا ہے۔ لیکن یہاں تو ہمیں نویدیں سنائی جا رہی تھی کہ ہم تو جی بڑے مستحکم چل رہے ہیں اور بڑا یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، تو یہ اب پتہ نہیں کوئی اس میں سے کیا لاجک نکالی جائے گی۔ اگر کریڈٹ شہباز شریف صاحب کا ہے تو کیا پھر ڈسکریڈٹ بھی انہیں کو دینا ہے؟ ویسے تو وہ تو کسی اور کو ہی دیتے ہیں، لیکن میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو آپ محل تعمیر کرتے ہیں نا، عارضی محل ہیں، جو بھی آپ یہ بتاتے ہیں کہ جی دودھ اور شہد کی نہریں بہہ گئی ہیں، فلاں ملک سے ایم او یو سائن ہو گئے، اسی پہ آپ بھنگڑے ڈال لیتے ہیں کہ جی بہت ہم نے کارنامہ کر لیا، ایم او یو سائن ہو گیا، یا جی ہمیں قرض مل گیا تو ہم نے بہت دھمال ڈالنی ہے کہ ہمیں قرض مل گیا، تو یہ آپ کی ترقی نہیں ہوتی۔ آپ جا کے دیکھیے کہ آپ کے ملک کے لوگوں کا آج کیا حال ہے، آپ کا کسان کیا کر رہا ہے، وہ کس حال میں ہے، آپ کے ڈاکٹرز آج سڑکوں پر ہیں، آپ کا کسان آنے والے دنوں میں سڑکوں پر ہمیں نظر آ رہا ہوگا، آپ کا جو ٹیچر ہے وہ رول رہا ہے، آپ کا جو پوری مڈل کلاس ہے وہ اس وقت رو رہی ہے، اور آپ جو ہے وہ آ کے شادیانے بجائیں اگر اس بات کے کہ جی معیشت بہت اچھی ہو گئی ہے، تو لوگ آپ کے اوپر صرف 4 حرف ہی بھیجیں گے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔